बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, मौत बरहक है, कोई भी इंसान मौत से नहीं भाग सकता। कब्र इंसान को दिन में 70 बार याद करती है और कहती है, मेरे अंदर आने से पहले अल्लाह की इबादत और फर्मा बरदारी करके आना। मेरे अंदर सांप, बिच्छू और कीड़े मकोड़े हैं। मेरे अंदर तन्हाई, हबस और खौफ है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। अगर रोज़े की हालत में किसी की मौत हो जाए तो अल्लाह ताला की तरफ से उसे कौन सा इनाम दिया जाता है, अल्लाह ताला कब्र में उसके साथ क्या मामला करता है। बहुत से लोगों ने सुना है कि रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। इसके बारे में इस वीडियो में तफसील से बताया जाएगा, इसलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जिन घरों में रात के बर्तन नहीं धोए जाते, उन घरों में क्या होता है, उन घरों में कौन सी बीमारियां और परेशानियां आती हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इस बारे में क्या फरमान है। उसके साथ साथ ये भी बताया जाएगा कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, खाना खाते वक्त एक गलती कभी मत करना। उसके साथ ये भी बताया जाएगा कि जब एक शौहर ने शादी की रात अपनी बीवी को 4 बातें बताई, उससे कहा कि ये 4 बातें मुझसे कभी मत करना। वो 4 बातें कौन सी थी। उसके अलावा रमज़ान में मरने वाला एक आदमी का सच्चा वाक़या बताया जाएगा। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि रोज़े मेरे लिए हैं, मैं ही इसका अजर देता हूँ। अल्लाह के नज़दीक ये दुनिया एक राई के दाने के बराबर भी हैसियत नहीं रखती। इंसान अगर ये बात सोचे कि अल्लाह के नज़दीक ये दुनिया राई के दाने के बराबर भी हैसियत नहीं रखती, तो अल्लाह के नज़दीक रोज़े का अजर क्या होगा। अल्लाह ताला ने रोज़ेदारों के लिए एक अलहदा जन्नत मखसूस की है, जिसमें सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल होंगे। उस जन्नत के दरवाजे का नाम रैयान है। उस दरवाजे से सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल होंगे। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जबकि जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं। यही वजह है कि अल्लाह की रहमत उसके ग़ज़ब पर गालिब है। नाज़रीन, अक्सर लोगों के जहन में सवाल पैदा होता है, क्या रमज़ान में मरने वाला जन्नत में दाखिल होगा, उसे अज़ाबे कब्र नहीं होगा। ये बात सच है। जो आदमी रमज़ान में इंतकाल कर जाए, जिसकी मौत रमज़ान में हो जाए, उसे कब्र का हिसाब व किताब नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला मैदान हशर में उसके साथ आसानी फरमाएगा, लेकिन उसके साथ साथ शर्त ये भी है कि वो 5 वक्त का नमाजी हो, अल्लाह की फरमाबरदारी करने वाला हो, रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने वाला हो, क्योंकि मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क नमाज करती है। रमज़ान के महीने में काफिर भी मरते हैं, क्या वो भी जन्नत में जाएंगे? हरगिज़ नहीं, बल्कि रमज़ान के महीने में इंतकाल करने वाला जो जन्नत में जाएगा, उसके बारे में सिर्फ एक ही हदीस मिलती है। जिस आदमी का रोज़े की हालत में इंतकाल हो, वो सीधा जन्नत में जाएगा। उसकी अफ्तारी हौज़े कौसर के पानी और जन्नत के फलों से होगी। वो क़यामत तक के लिए अज़ाबे कब्र से महफूज होगा। सहाबा इकराम भी रोज़े की हालत में इस दुनिया से रुखसत होने की ख्वाहिश करते थे। जो आदमी रोज़े की हालत में इस दुनिया से रुखसत हो, उसके लिए ना ही रोज़े महशर हिसाब किताब और ना ही क़यामत की सख्तियाँ होंगी। वो आदमी पहले ही अल्लाह की जन्नत में दाखिल होकर उसकी नेमतों से फैज़याब हो रहा होगा। गोया अल्लाह ताला उसके जन्नत में जाने का एहतमाम खुद करेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसको रमज़ान के एहतमाम के वक्त मौत आई, वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसे अरफा यानी 9 ज़िलहज को हज के मौके पर मौत आए, वो भी जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत सदका देने की हालत में आई, वो भी जन्नत में दाखिल होगा। रोज़े की हालत में फौत होने वाले के लिए एक और बहुत बड़ी खुशखबरी है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसका रोज़े की हालत में इंतकाल हो, उसको क़यामत तक के रोज़ों का सवाब मिलता रहेगा। अल्लाह अकबर, ये किस कदर खुशबख्ती की इलामत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, ये रमज़ान तुम्हारे पास आ गया, इसमें जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। शयातीन को कैद कर दिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और उसकी मग़फ़रत ना हुई। अगर इसकी रमज़ान में मग़फ़रत ना हुई तो कब होगी। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रमज़ान के महीने में मुर्दों से कब्र आज़ाब को हटा लिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माह रमज़ान की पहली रात होती है, शैतानों और सरकश जिन्नों को बेड़ियां पहना दी जाती हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। उनमें से कोई भी दरवाज़ा खोला नहीं जाता। एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाजें और एक जुम्मे से लेकर दूसरे जुम्मे पढ़ना और एक रमज़ान से दूसरे रमज़ान के रोज़े रखना, उनके दरमियान वाक़या होने वाले गुनाहों के लिए ये कफ़ारा बन जाते हैं, जब तक कि इंसान गुनाह कबीरा ना करे।
ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر کے ایک درجے پر آمین کہا، پھر دوسرے پر، پھر تیسرے پر آمین کہا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا معاملہ تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل امین میرے پاس آئے، انہوں نے کہا جس نے رمضان کے روزے پائے وہ بخشا نہ گیا ہو، وہ بدقسمت ہوگا۔ میں نے کہا آمین۔ جب دوسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا کہ جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے اس نے درود نہ پڑھا وہ بھی بدقسمت ہوگا۔ میں نے پھر کہا آمین۔ پھر تیسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا کہ جس نے ماں باپ یا دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا وہ ان کی خدمت کر کے جنت میں نہ گیا وہ بھی بدقسمت ہے۔ میں نے کہا آمین۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کھانا کھاتے وقت ایک غلطی کبھی مت کرنا۔ ایسا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیوں فرمایا؟ ناظرین، ایک آدمی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آ کر کہنے لگا، یا علی میں رکھی چیزوں کو بھول جاتا ہوں، اگر میں نے کسی سے کوئی بات کی ہو وہ بھی مجھے یاد نہیں رہتی، میری یادداشت کمزور ہے، میں اس وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آدمی سے فرمایا، میرے بھائی تمہارا یہ چہرہ بتا رہا ہے کہ تم کھانا ٹھنڈا کر کے نہیں کھاتے، تم کھانا گرم گرم کھاتے ہو۔ میرے بھائی یاد رکھنا، جو آدمی کھانے کو گرم گرم کھاتا ہے اس کا دماغ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ آہستہ آہستہ باتوں کو بھولنے لگتا ہے، وہ طرح طرح کی دماغی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھنے لگا، یا علی رضی اللہ تعالی عنہ پھر بتاؤ میں کس طرح کھانا کھاؤں؟ آپ نے فرمایا، کھانے کو بیٹھ کر کھایا کرو، کھانے کو آہستہ آہستہ چبا چبا کر کھایا کرو، کھانا کھانے سے پہلے پانی پیا کرو، کھانا کھاتے وقت غیر ضروری باتیں نہ کیا کرو، کھانا کھاتے وقت چھوٹے چھوٹے نوالے کر کے منہ میں ڈالا کرو، کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ جو آدمی کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے وہی کھانا اس کے لیے شفا بن جاتا ہے۔ ناظرین، اب ہم بتاتے ہیں کہ شادی کی رات شوہر نے اپنی بیوی کو 4 نصیحتیں کون سی کی تھی۔ اس نے کہا، مجھے تم سے محبت ہے اس لیے میں نے تم سے شادی کی، اگر کسی وجہ سے مجھ سے غلطی ہو جائے تو میری غلطی کی وجہ سے صبر کر لینا، مجھے ڈھول کی طرح نہ بجانا۔ بیوی نے کہا، اس کا کیا مطلب ہے؟ شوہر نے کہا کہ مجھے غصے کے وقت کوئی جواب نہ دینا، مجھ سے راز کی ہر بات کرنا لیکن لوگوں کے گلے اور شکوے شکایتیں نہ کرنا۔ دل ایک ہے، یا تو اس میں محبت رہ سکتی ہے یا پھر نفرت، ایک وقت میں دونوں چیزیں دل میں نہیں رہ سکتی، اگر میری کوئی بات بری لگے تو اس کو دل میں نہ رکھنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان گھروں کے بارے میں کیا فرمایا جن گھروں میں رات کے برتن نہیں دھوئے جاتے؟ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئی اور کہنے لگی، یا علی میری وہ کون سی عادت ہے جس کی وجہ سے میری تکلیف اور پریشانیاں ختم نہیں ہوتی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے عورت تمہاری ایک عادت بہت بری ہے جس کی وجہ سے تمہاری پریشانیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ تم رات کے برتن ویسے ہی چھوڑ دیتی ہو۔ اے عورت یاد رکھنا، جن گھروں میں رات کے برتن ویسے ہی پڑے ہوتے ہیں تو ان گھروں میں شیطان برتنوں کی مہک سونگھتے ہوئے آتے ہیں، ان گھروں کے برتنوں میں بچا ہوا کھانا کھاتے ہیں، اس طرح ان گھروں میں پریشانیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، ان گھروں کے افراد آپس میں لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگتے ہیں، اس طرح گھر کا سارا سکون تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے شمار علم سے نوازا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا، میں نے تمہاری شادی مؤمنین میں سب سے زیادہ علم والے، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے اور سب سے بہترین اخلاق والے سے کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کی قسم میں قرآن مجید کی ہر آیت کے بارے میں جانتا ہوں، وہ کس کے بارے میں، کس موقع پر اور کس جگہ نازل ہوئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے سب سے بڑے قاری ابی بن کعب، جبکہ ہمارے سب سے بڑے قاضی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ ناظرین، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں رمضان مبارک کے پورے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں تو ہمارا آخری ٹھکانہ جنت ہو۔ آمین۔